नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर वो सियासी बहस जिसने कौमी धारे को दो हिस्सों में बांट दिया है। इस बहस का आगाज बहुत अरसे से हो चुका था, लेकिन इसके अंदर जो बुनियादी सवाल उठाए जा रहे हैं उनका हमने जिक्र किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स की फ्रस्ट्रेशंस के हवाले से जो हमने पिछले दिनों में प्रोग्राम किया। अब उन सवालात का जवाब हम आपको लेके दे रहे हैं। कल भी हमें ये प्रोग्राम करना था, लेकिन चूंकि पेशावर प्रेस क्लब में एक अंदरनाक वाकया हुआ, हमें उसकी कवरेज करनी पड़ी, जो अहम वाकया था। अब हम इस सीरीज को कंप्लीट करना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी के वर्कर्स और लीडरान की तरफ से जो सवाल उठाए जा रहे हैं, जो आजकल पीपल्स पार्टी की ऑफिशियल पॉलिसी का हिस्सा भी बन गए हैं, और मुख्तलिफ मिनिस्टर्स की तरफ से आप ये सवालात सुन भी रहे होंगे मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स के ऊपर, और बयानात की सूरत में इनके जवाब भी लेके देने हैं। आज हमने प्रोग्राम में बात की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा चौधरी निसार से। आसिफ जरदारी साहब के तो बैरूनी ममालिक में बहुत सारे केसेस थे, और वो वाज़ेह तौर पर पॉइंट ब्लैंक करप्शन केसेस हैं। चौधरी निसार अली खान के अलावा हमने बात की एहसन इकबाल से। चूंकि ये इम्तियाजी कानून है, ये करप्शन के लिए इस्तिस्ना क्रिएट करता है। PMLQ के हवाले से उठाए जाने वाले सवालात के जवाब हमने लिए चौधरी शुजात हुसैन से। कोई एक पैसा भी हमारा किसी बैंक में साबित हो जो हम दूसरे को तैयार हैं। PMLQ की जानिब से कामिल अली आगा ने भी अपना हिस्सा डाला। पीपल पार्टी ने जिद की इस बात पे कि NR जो है वो करप्शन स्पेसिफिक होना चाहिए। इमरान खान साहब से मुतल्लिक जो उठाए गए थे सवालात, उसके जवाब हमने इमरान खान से लिए। अगर किसी पॉलिटिशियन के ऊपर करप्शन चार्जेस हो तो वो सीधा सीधा कह देता कि जी निजाम खतरे में है। लेट अस नाउ स्टार्ट। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से सवाल पूछ रहे हैं पीपल्स पार्टी के वर्कर्स, जो हमने बयान किए जब आप सदर जरदारी के साथ मिलकर दस्तावेजात साइन कर रहे थे, तो आपके बकौल पाकिस्तान का मुस्तकबिल तब्दील हो रहा था। उस वक्त आपको उन पर लगे गए करप्शन के इल्जामात का ख्याल क्यों नहीं आया? देखिए दल्ला साहब, उस वक्त एक तो अवाम का फैसला कुछ अर्से पहले आया था, और अवाम को भी NRO उसकी जो रिलेटेड इम्प्लीकेशंस हैं उसको उनका मालूम होते हुए उन्हें पाकिस्तान की सबसे बड़ी और मेजॉरिटी जमात के तौर पर उन्होंने इलेक्ट किया था। तो मेरा ख्याल है कि फिर ये हमारे दायरे कार से बाहर था कि हम पीपल्स पार्टी के साथ काम करने से इनकार कर दें। मजीद ये कि हमें उम्मीद थी कि जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे साइन हुआ तो पीपल्स पार्टी बरसरदार आके एन उस चार्टर के मुताबिक एक तरफ एक आजाद एहतसाबी निजाम, एक एहतसाब का इदारा जिसको एक सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस के ओहदे के बराबर एक शख्स हेड करेगा, और उसके साथ साथ एक ट्रूथ और रिकंसिलिएशन कमीशन जो साबका जो केसेस हैं उनमें जाके उस पर फैसला करेगा। तो हम उम्मीद करते थे कि ये एक आगाज है, और इसके बाद NRO समेत जो तमाम इश्यूज हैं वो कौम के सामने लाए जाएंगे। मगर उससे बढ़कर मैं ये भी वाज़ेह कर दूं कि उस वक्त तक वो एक लीगली इलेक्टेड असेंबली थी, और हम उस जो आया जनरल मुशर्रफ की तरफ से जो ऑर्डिनेंस, उस पर इत्फाक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे मेंबरान उस वफाकी काबीना का हिस्सा किस तरह बन गए जिसके अंदर NRO ज्यादा लोग मौजूद थे? इस पे तकरीबन मेरा वही सवाल है। मेरा ख्याल है कि ये तो हम तय कर लें कि हम किसी को कोर्ट ऑफ लॉ से सजा से पहले ही ये फैसला कर लें कि ये लोग सजा याफ्ता हैं और हम इनके साथ बैठने के लिए तैयार नहीं हैं, हम इनके साथ काम करने के लिए तैयार नहीं हैं। उस वक्त तक NRO ऑर्डिनेंस भी मौजूद था, अवाम ने पीपल्स पार्टी को इलेक्ट भी किया था, और जैसे मैंने कहा है कि हम उम्मीद करते थे कि इस इलेक्शन के बाद हम और हमारे उनके साथ काम करने के बाद नई राहें खुलेंगी, नई इदारे कायम होंगे, सुप्रीम कोर्ट और जो बाकी हाई कोर्ट्स हैं वो बहाल होंगे, और उसके बाद खुद ब खुद राहें खुल जाएंगी ये फैसला करने के कि NRO एक सही ऑर्डिनेंस था, एक सही कानून था या नहीं, और क्या जो पिछले 25 सालों से जो इस किस्म के करप्शन के केसेस थे वो सही थे या गलत। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा किस तरह आसिफ अली जरदारी को सदर के ओहदे से
مستعفی ہونے کا کہہ رہے ہیں، جب ان کے اپنے وزیر اعلیٰ جناب شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ بنے رہے، باوجود اس کے کہ عدالتوں میں ان کے خلاف مقدمات زیر غور تھے، انہوں نے اچھی روایت کیوں نہیں قائم کی اور استعفیٰ کیوں نہیں دیا؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ آپ کو اس پہ بالکل اطلاعات غلط ہیں. ہماری پارٹی کا موقف بالکل واضح ہے، اور جس دن سے سپریم کورٹ نے NRO کو انلیگل غیر قانونی قرار دیا ہے، اس وقت سے واضح طور پر مسلم لیگ نون کا یہ موقف ہے کہ آصف زرداری صاحب نے بطور صدر کیا فیصلہ کرنا ہے وہ ہم ان پہ چھوڑتے ہیں. وہ بہتر طور پہ جانتے ہیں کہ کیا اس ماحول میں ان کے اوپر جو الزامات ہیں، جو سابقہ ریکارڈ ہے اور سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے، اس کی روشنی میں کیا وہ صدر رہ سکتے ہیں یا نہیں رہ سکتے، اس کا بہتر فیصلہ زرداری صاحب خود کر سکتے ہیں. یہ ہمارا موقف پہلے دن سے رہا ہے. جہاں تک میاں شہباز صاحب کے کیس کا تعلق ہے، میرا خیال ہے کہ آپس میں دونوں کو کچھ دور دور تک جوڑ نہیں ہے. جہاں تک میاں شہباز صاحب کے کیسز کا تعلق ہے، ان میں منسٹر کے حوالے سے ان کا لیگل لکونز پوائنٹ آؤٹ کیے گئے تھے، اور اس وقت کی PCO کے کورٹ نے انہیں اس حوالے سے نائل قرار دے دیا تھا. ہم نے اسے باوجود اس کے کہ ہم PCO کورٹس کو نہیں مانتے، ہم نے وزارت اعلی کا عہدہ چھوڑ دیا. آزاد عدلیہ آئی، انہوں نے میاں شہباز شریف کو بطور وزیر اعلی بحال کر دیا. تو مجھے تو کوئی جوڑ، کوئی مماثلت، کوئی کمپیرزن دور دور تک نظر نہیں آتی. اور اگر اس سے بھی زیادہ آپ وضاحت مجھ سے چاہتے ہیں تو میں یہ بھی واضح کر دوں کہ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کے خلاف دور دور تک کرپشن کے، کمیشنز کے، کک بیک کے کہیں بھی کیسز نہیں ہیں. آصف زرداری صاحب کا اور ہماری قیادت کے کیسز کا کمپیرزن کرنا یہ انفیئر بھی ہے اور انجسٹ بھی. آصف زرداری صاحب کے تو بیرونی ممالک میں بہت سارے کیسز تھے، ان میں ایک آدمی وہ کنوکٹ بھی ہوئے، اور وہ واضح طور پر پوائنٹ بلینک کرپشن کیسز ہیں. ہماری لیڈرشپ اور کسی ہمارے پارٹی لیڈر کے خلاف اس قسم کا کوئی دور دور تک مقدمہ سرے سے نہیں. چودھری نثار علی خان ناظرین سوالات کے جوابات دے رہے تھے، وہ سوالات جو پیپلز پارٹی کی طرف سے پوچھے جا رہے ہیں اور ہم نے اپنے ایک پروگرام میں اٹھائے. احسن اقبال سے ہم نے باقی سوالات کے جوابات لیے. PMLN کی نمائندگی کر رہے ہیں. آپ نے کرپشن اور NRO کے مسئلے کی اس وقت پرواہ کیوں نہیں کی جب آپ پیپلز پارٹی کی قیادت سے مل کر یہ عہد کر رہے تھے کہ ملک میں جمہوریت کے لیے مشترکہ جدوجہد کریں گے؟ پاکستان مسلم لیگ نون نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ جو مشترکہ جدوجہد کی جمہوریت کی بحالی کے لیے، اس میں کرپشن کا خاتمہ ہمارے میثاق جمہوریت کے اندر اور ہمارے ان مشترکہ مقاصد کے اندر شامل تھا، جس پر دونوں جماعتوں نے عہد کیا تھا کہ وہ پاکستان کے سیاسی کلچر سے کرپشن کو ختم کریں گی، اور جو کرپشن کے ماضی کے کیسز ہیں جن کے بارے میں دونوں جماعتوں کو یہ شکایات ہیں کہ وہ سیاسی بنیادوں پر قائم کیے گئے یا جھوٹے قائم کیے گئے، بجائے اس کے کہ ہم انہیں معاف کر دیں اور لوگوں کو یہ اعتراض کرنے کا موقع ملے کہ ہم نے مل کر کرپشن کے مقدمات کو ختم کر دیا ہے. ہم نے میثاق جمہوریت کے آرٹیکل 13 کے مطابق یہ طریقہ طے کیا تھا کہ ایک آزاد اور شفاف احتساب کے لیے، ایک بیلاگ احتساب کے لیے ایک اتفاق رائے سے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی کمیشن بنایا جائے گا، جس کا سربراہ وزیر اعظم اپوزیشن کے اعتماد سے مقرر کریں گے، اور اسے کنفرم کیا جائے گا ایک جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی سے جس میں آدھے اراکین اپوزیشن کے اور آدھے حکومت کے ہوں گے. یوں ہم نے یقینی بنایا تھا کہ کوئی بھی پارٹی اپنے خلاف قائم کیے جانے والے کرپشن کے مقدمات سے محض یہ کہہ کر فرار حاصل نہ کرے کہ اس کے خلاف انتقامی بنیادوں پر مقدمہ بنایا گیا، بلکہ وہ انصاف اور قانون کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے اپنی بے گناہی ثابت کرے، اور اگر اس عمل کے ذریعے کوئی گناہگار ثابت ہو تو اسے اس کی سزا ملنی چاہیے. آپ کی پارٹی کے لیڈر نواز شریف صاحب نے بارہا یہ کہا ہے کہ تمام سیاسی مقدمات ہیں وہ مقدمات جو ان کی پارٹی پر بنے، ان کے خلاف بنے، اور جو پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کے خلاف بنے. اب NRO کو ختم کر کے ان مقدمات کو دوبارہ سے شروع کرنے کا فیصلہ تاریخی کس طرح ہو گیا؟ NRO کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون کا موقف نیا نہیں ہے، بلکہ